बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मदीना मदीना मदीना। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला की देखें यार, मैं आपको देखता हूं ना तो अल्लाह ताला की ज़ात की कसम खुश हो जाता हूँ। पता नहीं वजह क्या है, वजह नहीं बता सकता। तो दोस्तों देखें, पलो पली दुनिया है जी। दुनिया कहती है कि हर इंसान कहता है, दुनिया नहीं कहती, सारे हर कोई बंदा ऐसा नहीं है जो ये ना चाहता हो कि उसकी लाइफ स्टाइल बेहतरीन हो जाए, है जी। बर्गर फैमिली बन जाए यानी बर्गर बन जाए। बर्गर से मुराद ये नहीं कि वो बर्गर खाने वाला, भाई इस तरह का बनना चाहते हैं ना कि उनके पास गाड़ी भी हो, मकान भी हो, दौलत भी हो। ये वीडियो नहीं छोड़नी है आपने, बड़ी मजेदार आपको वजीफा मिलने लगा है। और ऐसा वाकया कि आप कहोगे कि यार इस तरह की दुनिया भी इस दुनिया में मौजूद है। तो मैं यहां पर ये कहना चाह रहा था कि हर बंदा कहता है कि आ जाए, मिल जाए, मैं लेता हूं, मुझे दे दो, मुझे दे दो, मुझे तरीका सिखा दो कैसे मैं अर्निंग करूंगा। ठीक है जी, ऑनलाइन अर्निंग इस तरह करूंगा। कमाई का मैं तरीका बता रहा हूं ना कि बंदा कैसे कमा सकता है, कैसे उसे पैसा मिले, कैसे उसकी मुश्किलें हल हो जाएं। तो एक खतून मेरे पास आई, जो असल बात मैं बताना चाहता हूं ना, मेरे पास इस तरह ही ना कि मेरी दुकान हुआ करती थी पहले। दुनिया जो मुझे देखते हैं वो जानते हैं कि आज से 10 12 15 साल पहले मैंने दुकान रखी हुई थी। जाती दुकान भी मेरी अपनी थी, कोई किराए वाले मसला मेरा नहीं था। लोगों को वजीफे बताऊं और खुद किराए पर जाऊं, इस तरह तो नहीं ना होता। तो बाद में मैंने छोड़ दी और बस किसी मामले में आ गया मैं। बहरहाल दुकान होती थी तो एक औरत आई, तो उसने, उसके साथ छोटा सा बच्चा था। हाय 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 यार, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो बच्चा था, तो उसने कुछ चीज़ें ली मुझसे, चिप्स वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स, इस तरह मेरी, क्योंकि मेरी दुकान थी, कचहरी वगैरह होती है ना, अदालतें, तो वहाँ पर ज़ाहिर है पूरी दुनिया वहाँ पर आती है, जो इलाके के लोग होते हैं। कौन है, हर बंदे को आना पड़ता है। ज़रा सा कोई ओए कर दो ना तो केस हो जाता है, तो बंदे को वहाँ पर आना पड़ता है। तो उसके साथ एक बड़ा खूबसूरत मासूम सा बच्चा था, अच्छा उसकी पहनावा था, बेहतरीन, अमीर लग रही थी औरत। बहरहाल जी, अब गौर करना है आपने कि लोग कैसे कैसे दुनिया में मौजूद हैं कि अल्लाह पर इतना इत्मीनान। मैं यकीन कर, वो चली गई ना, तो रात को मैं जब लेटा, तो जब उसका मैं बातें गौर कर रहा था, तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, ये सोचकर कि या परवरदिगार, हम कितने तेरे मतलब है कि गुनाहगार लोगों में हैं कि उस औरत को इतना तुझ पे एतमाद है कि भाई आंखें बंद करती है, इस तरह आंखें बंद करती है 17 बार। ठीक है जी, 17 टाइम ये लिखा हुआ आ रहा है, 17 बार। 17 बार वो अल्लाह का एक नाम पढ़ती है और उसकी हाजत उसी वक्त आंख खोलती है, पूरी हो जाती है। और कहती है कि मैंने जीती आंखों से हर बार कामयाबी देखी है। होता है ना कि एक बंदा कहता है यार लोड शेडिंग होती है, बिजली आ जाए यार, फौरन बिजली जल जाती है, आ जाती है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी, तो कहते हैं होए कुछ और मांग लेते, बड़े वली बनना शुरू हो जाते हैं तो बहरहाल ये तो कुदरती हो गया। वो हर बार जब भी उसे कोई हाजत हो तो अल्लाह ताला कहती है पूरी फरमाता है। उसके साथ बच्चा था, जो मैं आपको वाकया बताने लगा, उसके लिए उसने एक जूस खरीदा मेरे से, एक जूस, ठीक है जी, जूस खरीदा। वो बच्चा कहने लगा 2 लूंगा। तो उस खातून ने कहा भाई पी लो, एक और तुझे ले देती हूँ। कहने लगा नहीं नहीं, दोनों इकट्ठे लूंगा, है जी दोनों इकट्ठे लूंगा और इकट्ठे पीऊंगा। ये तो वो अमिताभ बच्चन वाली है ना, वो 2 2 सिगरेट, शाहरुख खान, अल्लाह माफ करे। ये कौन कौन से वजीफों में देखो कौन से नाम ले रहा हूँ। तो विलन होते हैं ना फिल्मों में, 2 2 सिगरेट लगा के पीते हैं, इसी तरह उसने 2 डब्बे लिए और पीना शुरू हो गया। तो मैंने उस खातून को कहा कि बच्चा ठीक है, सबके फूल होते हैं, बच्चों की इज्जत करें, प्यार दें, जो ये चाहते हैं करें, लेकिन ये जो ना जिद कर रहा है, ये आपको बड़ा होकर नुकसान पहुंचाएगा और बातों में भी जिद्दी हो जाएगा। बात भी ठीक थी, लेकिन जो उसने कहा ना जी, मैं यकीन करें घर आके जब मैं सोने लगा तो मैं रोया कि मैंने कहा मालिक, इतने एतबार करने वाले लोग हैं तुझ पर और यकीन करने वाले लोग हैं, हम तो बड़े गुनाहगार हैं। वो कहने लगी कि कोई डर नहीं भाई, कोई मसला नहीं है, खैर है, 2 क्या 3 मांगे तो मैं ले दूंगी। अच्छा, उस बच्चे ने 2 लिए, दोनों की नलकियां डाली और दोनों इकट्ठे मुंह में लगा के पीने लगा और वो पीने के बाद फिर बोतल भी ली उसने, 2 बोतलें, और फिर वो थोड़ी सी पी सका था, दोनों ही खराब करके चला गया बहरहाल मुझे पेमेंट मिलनी थी, मिल गई। कहने लगी कि मैं बच्चों को कभी मैंने नाराज नहीं किया, इनको नाखुश नहीं किया।
مجھے ایک اللہ کے ولی ایک مولوی صاحب تھے محلے میں، چھوٹی سی مسجد کے امام تھے، انہوں نے ایک وظیفہ بتایا تھا کہ اللہ پاک کا ایک نام ہے، اگر تم 17 بار پڑھ لو، آنکھیں بند کرو اس طرح دیکھیں اور سانس روک کر، یہ جو سانس آ رہا ہے نا، میرا اس وقت مجھے زکام لگا ہوا ہے، لفظ سانس، یہ اسنین سانس لکھ کے دکھاؤ یہاں پر اردو پر، یہ سانس کہنا میرے لیے مشکل ہو رہا ہے، سانس روک کر 17 مرتبہ پڑھتی ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے وہ جو بھی خواہش دل میں ہو اللہ فوراً پوری فرماتا ہے۔ تو عمل بتاتا ہوں، اب اس سے زیادہ بات کرنا مناسب نہیں ہے، تو اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں چینل ہے سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے۔ نیا چینل ہے میرا عمران طاہر وظیفہ، اگر آپ نئے ہیں یہ دیکھ لیں، اس کو بھی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو دیکھیں، فری وظیفے ہیں، اجازت یافتہ، کوئی مطلب ہے کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ کوئی کسی کو جا کے کسی مولوی سے یا کسی جھوٹے عمل کے پاس جا کے اپنے مسئلے حل کراؤ، یہاں پر میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری ویڈیو دیکھا کرو، اتنے زبردست فری وظائف ہیں اور اجازت یافتہ کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ تو دوستو اس خاتون نے بتایا کہ مسجد کے مولوی صاحب تھے، انہوں نے اسے عمل بتایا، اسے کہا کہ تو اس طرح کر، اللہ پاک کا ایک نام ہے یا رحمان، یا رحمان، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے دیکھیں، یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، اس طرح آپ نے پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان۔ اس مولوی صاحب نے، ان مولوی صاحب نے اسے کہا کہ اگر تم یہ 1.25 لاکھ مرتبہ، 1,25,000 مرتبہ پڑھ لو، اس نے کہا کہ میں تو کام کاج والی ہوں، کیسے پڑھوں؟ اس مولوی صاحب نے کہا چلتے پھرتے پڑھو، اور دنوں کی بھی کوئی قید نہیں، چاہے 10 دن لگیں، 20 دن لگیں، 30 دن لگیں، 40 دن کے اندر اندر تم پڑھ سکتی ہو۔ جو بندہ یہ عمل کرتا ہے 1.25 لاکھ مرتبہ یا اللہ یا رحمانو پڑھ لے، پھر جب اس کو کوئی حاجت ہوا کرتی ہے، کوئی پریشانی ہوا کرتی ہے، دل پر ہاتھ رکھ کے یا آنکھیں بند کر کے اس طرح ہاتھ باندھ کے اپنے سانس روک کر کہے یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، ٹھیک ہے؟ کہتی ہے آنکھیں بند کر کے سانس روک کر عمل کرتی ہوں، جو مانگتی ہوں میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا، اور اللہ نے مجھے، وہ کہتی ہے کہ اللہ نے مجھے اتنا نوازا ہے کہ بچہ جو میرا 2 جوس مانگ کے کٹھے پینا چاہتا ہے، وہ 4 جوس مانگے، 50 جوس مانگے تو میں دے سکتی ہوں، کیونکہ اللہ نے مجھے عطا کیا ہوا ہے۔ اور کہتی ہے کہ میرا کوئی اور وسیلہ بھی نہیں ہے، اسی طرح میں خود کام کرتی ہوں اور اتنا کمائی ہو جاتی ہے، بیوٹی پارلر اس نے کھولا ہوا ہے اور سلائی ہے اس کی، اس نے آگے کاریگر اور خواتین کو رکھا ہوا ہے، یعنی کہ اتنا اس کا کام ہے کہ لاکھوں روپے ارن کرتی ہے۔ تو کہتی ہے کہ پہلے میرے پاس کچھ نہیں تھا، جب میں نے یہ عمل کیا اور پھر کچھ دیر گزرتی میں پھر عمل کر لیتی، یعنی پہلے اس نے 1.25 لاکھ مرتبہ پڑھا نا یا اللہ یا رحمان، پھر وہ عمل بن گئی۔ اب 17 مرتبہ یا اللہ یا رحمان سانس روک کر، سانس کو روک کر آنکھیں بند کر کے پڑھتی ہوں اور دل میں سوچتی ہوں کہ یا اللہ یہ چیز مل جائے، آنکھیں کھولتی ہوں، کوئی تھوڑی دیر گزرتی ہے، اللہ پاک سبب لگا دیتے ہیں اور چیز میرے پاس آ جاتی۔ تو دوستو آپ بھی یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ 1.25 لاکھ مرتبہ یا اللہ یا رحمان کا چلا کریں، دنوں کی کوئی قید نہیں، ہاں جس دن شروع کریں درود پاک سے شروع کریں، جب پتہ چلے کہ اب اور نہیں پڑھ سکتے اس دن تو آپ درود پاک پڑھ کے اس کو بند کر دیں اس دن کے لیے، اگلے دن پھر درود پاک پڑھیں، عمل شروع کر دیں۔ جو بندہ 1.25 لاکھ مرتبہ یہ عمل کر کے کامیاب ہو جاتا ہے، پھر وہ 17 مرتبہ جب بھی پڑھتا ہے کوئی جائز خواہش ہوتی ہے اللہ پوری فرماتا ہے۔ بہت شکریہ، امید ہے آپ اس وظیفے سے فائدہ اٹھائیں گے، جو دعا کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم کرے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔